नमस्कार दोस्तों, ये है वारा फैक्ट और पाकिस्तानी मीडिया में यहाँ पर डिस्कशन हो रहा है कि इमरान खान की मिलीभगत थी कश्मीर मतलब कि भारतीय कश्मीर में से 370 और 35 से हटाने में। इमरान खान की मंजूरी थी और इमरान खान ने यहाँ पर कश्मीर को बेच दिया या फिर कहे कि पाकिस्तान को बेच दिया। और यहाँ पे इतने बड़े क्लेम किए जा रहे हैं कि इमरान खान की पार्टी को अब अपना सर छुपाना या फिर कहे कि इसको डिफेंड करना बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है। अब सिचुएशन इतनी खराब है और मतलब कि देखने वाली बात यह है कि अ, इमरान खान का तो यहाँ पर वीक पॉइंट बनता ही बनता है क्योंकि उसकी ही प्राइम मिनिस्टरशिप के अंदर ये सब कुछ हुआ है। लेकिन अब जो उनकी ऑपोजिशन है वो भी ये कहने पर बड़े मात्रा में बाहर आ चुकी है कि भाई हाँ, 370 जो हटा था वो इमरान खान की गलती से ही हटा था। हालांकि अब इमरान खान अब बचा नहीं है, उसको पीएम की कुर्सी से उतार दिया गया है, लेकिन फिर भी ये सारी चीजें उस पर थप्पा लग चुका है। दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमें सब्सक्राइब अब तक नहीं किया तो जरूर कर दे। वीडियो शुरू करते हैं। कश्मीर जो है वो इंडिया का हिस्सा बन गया इमरान खान के इक़्तिदार में। ये उसकी मिली भुगत थी या उसकी नाअहली थी, ये सिर्फ कश्मीर का पाकिस्तान से जो इस वक्त मामला हुआ है एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 एंड 35 कि जब कभी पाकिस्तान बिहाइंड द सीन कोई कंप्रोमाइज कर रहा होता है कश्मीर पे, तो उस वक्त इस तरह की, मैं इसको हाथों-पाई कहूंगा, शुरू हो जाती है। चूंकि उस वक्त उनको खौफ होता है, जो हमारे हुक्मरानों को वो अवाम का खौफ होता है, और ये हमारी गलतफहमी है कि हुक्मरान यानी जो रूलिंग एलीट होती है किसी भी वक्त की, उसको अवाम का खौफ नहीं होता। उनको सबसे ज्यादा खौफ जो होता है ना, खौफ खुदा से भी ज्यादा है, या उनके जो और को घरेलू खौफ या जैसे भी खौफ होते हैं उनसे ज्यादा अवाम का खौफ होता है, और ये डॉक्यूमेंटेड हो चुका है। ये जो दुबई की सरकार जो है या यूएई की सरकार जो है वो कश्मीर में इन्वेस्टमेंट्स कर रही थी और कर रही है, और वो कह रहे हैं कि हम वहां पे बड़ा पैसा लगाने वाले हैं इसमें। आपको याद है कि जब सर सीपैक आया था, तो जब उन्होंने पता चला कि जी सीपैक का रूट कश्मीर और जीबी और इस यहाँ से गुजर रहा है, तो चाइनीज ने, इंडियंस ने कहा जी कि ये तो डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, ये तो हमारी टेरिटरी, आप यहाँ से कैसे गुजर सकते हैं। अच्छा, दुबई की सरकार वहां पे इन्वेस्टमेंट कर रही है और भी वो उसको इन्वेस्टर लेके आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान ने कोई बयान ही नहीं दिया, पाकिस्तान बोला तक नहीं है। उधर हम ये तो कह रहे हैं कि जनाब वो यूएन में हमारे जो एम्बेसडर साहब हैं, उन्होंने ये तो कहा है कि जी डॉक्टर ग्रिगोरी स्टैंटन जो है वो जो हेड ऑफ द जेनोसाइड वॉच हैं, जिन्होंने, आपको याद होगा, रवांडा के जो जेनोसाइड का जिक्र किया था और कहा था कि ये हुती और तुत्सी जो ट्राइब्स हैं इनकी लड़ाइयां आपस में होंगी, उनकी प्रेडिक्शन की थी कि वहां जेनोसाइड हो सकता है। उन्होंने कश्मीर का जिक्र किया है कि जी वो कश्मीर में भी जेनोसाइड हो सकता है। ये तो हम रेफरेंस दे रहते हैं, दुनिया को तो हम बता रहे हैं सिर्फ बातों की हद तक, लेकिन हम यूएई की सरकार से क्यों बात नहीं कर रहे? अगर हम वाकई सीरियस हैं, अगर हम वाकई ही समझते हैं कि बात करनी है, या फिर आप वाली बात है कि कॉम्प्रोमाइज कर चुके हैं इसलिए अब दुबई से भी क्या बात करनी है, इसकी क्या वजह है सर? हमने क्यों इसे डिप्लोमेटिकली नहीं उठाया, क्योंकि ये तो डिस्प्यूटेड टेरिटरी थी। उसकी वजह यह है कि ये कंप्रोमाइज हो चुका है, और यूएई की जो मूव है उसको पाकिस्तान की कंसेंट हासिल है जनाब, वो कंसल्ट के जरिए हुई है। चूंकि ये देखें, अब जिस तरह सऊदी अरबिया जो है ना, वो अपने बहुत सारे वाटर टेस्टिंग के लिए यूएई को इस्तेमाल करता है, जो काम वो खुद नहीं कर सका। आपने देखा कि माजी में किस तरह स्टेप बाय स्टेप उसने जो है वो यूएई को इस्तेमाल किया, चूंकि यूएई का अपना एक डिफरेंट रोल और इमेज डेवलप हो गया है, जिसके खिलाफ लोग उस तरीके से रद्द अमल नहीं करते, चूंकि उसने इतना कुछ कर लिया है कि अब लोगों के रद्द अमल वाली जो एक वो होती है ना मामला, वो थोड़ा ठंडा हो गया। तो ये हो ही नहीं सकता कि पाकिस्तान को इस मामले में कंसल्ट ना किया गया हो, और ये शाह महमूद कुरैशी जैसे बेसब्र किस्म के जो लोग हैं ये उस पर बयान ना देते। इनके जो तरह तरह के मिनिस्टर जिन्होंने बयान नाक पे धरे होते हैं हर बात पे, उस पे तो बयानात का एक सिलसिला शुरू हो जाता, आपका मीडिया जो है वो पूरे पूरे चैप्टर खोल के बैठ जाता। ये बिल्कुल प्री प्लान्ड अंडरस्टैंडिंग किस्म की मूव है, और मैं इसके हक में हूँ। ये मैं आपको बता दूं मैं क्यों इसके हक में हूँ, मेरी अपनी रीजन है। मैं समझता हूँ फ्रॉम डे वन, फ्रॉम 1947 इन चीजों के साथ कश्मीर को जोड़ के तो कश्मीर केस भी खराब किया गया, और पाकिस्तान और इंडिया के अवाम के मसाइब में भी इजाफा किया गया। इन दो चीजों की आपस में कोई जरूरत नहीं थी कि जी आप कश्मीर का मसला हल करेंगे
تو تبھی جو ہے ہم آپ سے تجارت کریں گے. یہ بات وہ پیٹرک میکانی کا مجھے بار بار پھر یہ باتیں جاتی ہیں, اس میں ذوالفقار علی بھٹو کو بلنٹلی یہ کہا تھا کہ آپ کی یہ بات جو ہے سمجھنا سمجھداری کی بات نہیں ہے. یہ سمجھنا سمجھداری کی بات نہیں ہے کہ آپ ہر چیز میں مسئلہ کشمیر کو پری کنڈیشن کی طور پر رکھ کے ہی تو آگے بات کریں گے. آپ کو دوسری چیزوں پہ بات کرنی پڑے گی. سرحدی تقاضے جو آپ کے ڈیفرنٹ جگہوں پہ ہیں, تجارت کے ایشوز ہیں, ایک دوسرے کے خلاف نفرت پھیلانے کا معاملہ ہے, کلچرل بلاکیڈ ہے جو آپ نے کیا ہوا ہے, اکنامک بلاکیڈ بھی آپ سمجھ لیں کیا ہوا ہے. دیکھیں افغانستان کو ایکسیس نہیں دی گئی انڈیا کو افغانستان میں گندم کی سپلائی کے لیے. یہ ساری چیزیں اکنامک بلاکیڈ. اور کیا ہوتا ہے ڈپلومیٹک تو ایک ہے ہی ہے. تو ان چیزوں کو کشمیر کے ساتھ آپ ناتھی کر کے مسئلہ کشمیر حل نہیں کر سکتے. مسئلہ کشمیر کی اگر آپ حل کرنے کی طرف کوئی پیش قدمی کر سکتے ہیں تو اس کا واحد راستہ یہ ہے کہ یہ سارے ایشوز جو ہیں ان کو آپ سیپریٹلی ڈیل کریں. مسئلہ کشمیر اٹ سیلف سٹینڈ کرتا ہے اپنے پاؤں پہ. اس کی اپنی جیوریٹک, ہسٹوریکل, کلچرل اور پولیٹیکل ریزنز ہیں. اس کے لیے آپ کو کسی اور ریزن کی ضرورت نہیں کہ آپ اس کے ساتھ جوڑیں کہ ہمیں پانی نہیں ملے گا تو مسئلہ کشمیر پہ بات نہیں کریں گے, یا مسئلہ کشمیر پہ بات نہیں ہوگی تو پانی پہ بات نہیں کریں گے. یہ مسائل بالکل الگ الگ ہیں اور ان کو الگ الگ طریقوں سے ہی حل کیا جا سکتا ہے. اور یہ کامن سینس پرائمری اسکول وزڈم ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جتنا زیادہ ٹرسٹ ہوگا, جتنا زیادہ اعتماد ہوگا, جتنا زیادہ جو ہے وہ آنا جانا, تجارت اور اس طرح کی چیزیں ہوں گی, اتنا زیادہ پاسبلٹی ہوگی کہ مسئلہ کشمیر پہ بات ہو سکے. اب بندوق تان کے آپ نے دیکھ لی, دہر اندوزی ملیٹنسی کر کے آپ نے دیکھ لی, لوگوں کو مروا کے لاشیں گرانے اور گننے اور بیچنے کا عمل کر کے آپ نے دیکھ لیا, ہر کام آپ نے کر کے دیکھ لیا. اس میں آگے بڑھنے کے بجائے آپ پیچھے گئے اور کشمیریوں کو جو آزادی میسر تھی وہ اس سے بھی گئے. اور یہ آزاد کشمیریوں اور دوسری جو فوجیں آپ نے پیچھے کھڑی کی ہوئی تھی وہ وہیں کھڑی کی کھڑی تماشا دیکھتی رہ گئی, اور دریا کے نیچے سے ہزاروں ٹن پانی جو ہے وہ بہہ گیا. تو جناب یہ سبق سیکھنے کا وقت ہے, اور سبق یہ ہے کہ اس کو الگ ہونے دیں آپ. مسئلہ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے جو سرنڈر کر لیا, یہ سرنڈر اس لیے اس کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں کہ ان کی پالیسی غلط تھی, ورنہ اس کو سرنڈر کہنا بھی ایک ڈیفرنٹ کائنڈ آف ایشو ہے. یہ غلط پالیسی کی وجہ سے سرنڈر ہوا ہے, ورنہ یہ اگر پہلے دن سے ہی اس طریقے سے معاملات کو سنجیدگی سے دیکھتے, دانشمندی سے دیکھتے اور اپنی لیمٹس دیکھتے. آپ کہتے ہیں آپ کے پاس لڑنے کی بھی طاقت نہیں ہے, آپ کے پاس جو اکنامک اور پولیٹیکل ایک کیپیسٹی ہوتی ہے یا لیوریج ہوتا ہے جو آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں انٹرنیشنل ایرینا میں, وہ بھی آپ کے پاس نہیں ہے. تو پھر آپ کے پاس ہے کیا کہ آپ ایک بہت بڑی طاقت کو یا ایک بہت بڑے پڑوسی کو جو ہے وہ ڈرا دھمکا کے تو زمین کا ایک ٹکڑا اس سے لے لیں گے. اس کے بجائے اگر آپ اس کو رائٹ آف دا پیپل آف کشمیر اور ان کی فریڈم کا مسئلہ بنا کے تو اپنے اکنامک اور پولیٹیکل مسائل سے الگ کر کے دیکھیں تو اس میں تو بہت زیادہ آسانیاں پیدا ہوتی ہیں, چونکہ اس میں اس کو دنیا ایک دوسرے طریقے سے دیکھتی ہے. یہ لینڈ گریبنگ کا ایشو نہیں ہے, ریئل اسٹیٹ کا ایشو نہیں ہے, یہ ایشو آف ہیومن رائٹس اور فریڈم اور سول لبرٹیز کا ایشو ہے. اس کو اسی طریقے سے حل کریں. اب اس پہ کون ہے؟ اگر آپ یہ مطالبہ کریں کہ کشمیر کے اندر اگر لوگوں کی شہری آزادیاں چھین لی گئی, ان کے انسانی حقوق پہ ڈاکہ پڑ گیا, ان کی روزمرہ کی زندگی کو محدود کر دیا گیا, جو کہ ٹھیک کیا جائے, تو دنیا میں کون سا ملک ہے جو کہے گا نہ ٹھیک کرو. لیکن اس کے آگے آپ بریکٹ میں لکھ دیں کہ لیکن رائے شماری کر کے اس علاقے کو ہمارے حوالے کر دیا جائے, تو پھر آپ کی حمایت جو کرے گا وہ بیوقوف ہے. اور دنیا میں بیوقوفوں کی اب کمی دیکھیں اس لیے ہے کہ 70 ایئرز کا وزڈم اس کے پیچھے کام کرتا ہے. یہ انسٹیٹیوشنلائزڈ وزڈم بن گیا ہے. امریکی اب کشمیر پہ بات کرنے سے پہلے پچھلی فائل کھولتے ہیں, وہ پیچھے جا کے ہیری ٹرومین سے لے کے لنڈن جانسن اور جے ایف کینیڈی کی فائلوں پہ نظر ڈالتے ہیں اور اسی کو لے کے آگے چلتے ہیں. یہ آج جو آپ تجویزیں مجھے دکھا رہے ہیں یہ میں آپ کو ہسٹری سے نکال کے انہی الفاظ میں دیکھ رہا ہوں. کاپی ہے بھائی, ایک لفظ جو ہے وہ الگ نہیں ہے, کاما یا فل سٹاپ یا کوئی چیز.
تو اس لیے جناب یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ لوگوں کو ایک ویشیس سرکل کے اندر قید کر دیا گیا. پاکستان کے عوام سفر کر رہے ہیں، ہر 10-12 سال بعد یہ مسئلہ اس غلط طریقے سے اٹھا کے تو پھر بٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے، پھر اٹھا کے بٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ جو بزرگ انہوں نے بھیج دیے یونائٹڈ نیشن میں، ان کی واحد اسکل یہ ہے کہ وہ سفارتکاری اس بات کو سمجھتے ہیں کہ بات ایسے کرو کہ کسی کی سمجھ میں ہی نہ